अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। अस्सलामु अलैकुम। अच्छा, आज की क्विक वीडियो है लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैंने पहले भी सोचा था कि मैं इस बारे में बनाऊंगी लेकिन किसी ना किसी वजह से ये डिले होती जा रही है। अच्छा, आज भी एक बहन ने क्वेश्चन किया है इसी से रिलेटेड, तो आई थॉट कि मैं इस पर एक वीडियो बना लूँ। आप लोगों को इल्म ही होगा ऑलरेडी, लेकिन अगर किसी को नहीं पता है तो आई होप कि ये वीडियो जो है थोड़ी सी उसके लिए हेल्पफुल साबित हो। अच्छा, एक क्वेश्चन किया जाता है कि जो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुरूद शरीफ का वर्द करते हैं, तो वो तो फ़रिश्ते हमारा जो विरद होता है वो पहुंचा देते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। तो क्वेश्चन ये है कि क्या हम लोगों को ख़ुद से भी मतलब ये भिजवाना चाहिए, तोहफ़तन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करना चाहिए। मतलब फ़रिश्ते तो पहुंचा देते हैं, तो हमें भी डबल डबल ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो ये क्वेश्चन होता है। अच्छा, इसके दो जवाब हैं। जवाब एक तो ये है कि बिल्कुल करना चाहिए, लेकिन इसके दो पार्ट्स हैं। एक तो ये है कि पहला कि अगर आप दुरूद पाक के बारे में बात कर रहे हैं और आप काफ़िला दुरूद पाक का हिस्सा हैं और हमारे साथ हमारे ग्रुप में, व्हाट्सएप के ग्रुप में आप हमारे साथ वर्द कर रहे हैं, तो दुरूद पाक का कम अज़ कम आपको हदिया अपनी तरफ से पेश नहीं करना है। दुरूद पाक आपने, क्योंकि हमारे जो एक टीम मेंबर है मदीना शरीफ में, वो तमाम वर्द करने वालों की तरफ से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जितना भी वर्द होता है वो पेश कर देते हैं। बाकी जो लोग काफ़िला दुरूद पाक से कनेक्टेड नहीं हैं, वो बेशक एहसाले सवाब ख़ुद से कर दें। लेकिन इसके लिए जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं इस वीडियो में बताना चाहती हूँ वो ये है कि वर्ड्स कौन से आपने यूज़ करने हैं। हम जब किसी इंसान को कुछ पढ़ के भिजवाते हैं तो वो वर्ड हम यूज़ करते हैं कि बख्श दीजिए। हम अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट करते हैं कि या अल्लाह पाक ये कुरान पाक है, या फिर आपने कलिमा शरीफ पढ़ा हुआ होता है, या कुछ भी आपने पढ़ा होता है अपने अजीज़ व अकारब जो अब इस दुनिया में नहीं है उनके लिए। हम लोग कहते हैं कि या अल्लाह पाक ये आप उनको बख्श दीजिए। हम लोग डायरेक्ट कभी नहीं बख्शते, एक पूरा हायरार्किकल तरीका है ऊपर से नीचे का, वो मैं इस वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। तो बख्शना ये वर्ड नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कभी भी यूज़ नहीं करना। अब सपोज़ करें आपने दुरूद पाक वर्द किया है, काफ़िला दुरूद पाक का आप मेंबर नहीं हैं, आप एक नॉर्मल तरीके से ख़ुद से आप अपनी जर्नी कंटिन्यू कर रही हैं, पढ़ रही हैं दुरूद पाक की, तो आप किस तरह से कुछ भी, अगर आप दुरूद पाक है या कुछ भी आप पढ़ेंगी या पढ़ेंगे, मैं अपना तरीका आपसे शेयर करती हूँ कि मैं किस तरह से अगर कुछ मतलब मैंने पढ़ा हो, पेश करना हो, तो उसमें वर्ड जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एहसाले सवाब भी नहीं यूज़ करना, बख्शना भी यूज़ नहीं करना, क्योंकि बख्शना हम इंसानों के लिए यूज़ करते हैं जो दूसरे होते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ख़ुद हमारी बख्शिश का ज़रिया हैं, तो उनके लिए बख्शिश का वर्ड बिल्कुल यूज़ नहीं करना कि उनको बख्श दीजिए, एहसाले सवाब कर दीजिए, नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जो भी पेश करना है उसके लिए वर्ड हम यूज़ करेंगे हदिया। तो आपने कुछ भी पढ़ा हो तो आप इस तरह से कह सकते हैं या कह सकती हैं कि दुरूद पाक का हदिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मेरी जानिब से पेश फरमा दीजिए। एसाले सवाब भी नहीं कहना आपने, बख्शना भी नहीं कहना, हदिया, ठीक है। आप अगर किसी इंसान को देते हैं ना तोहफे के तौर पे, जिस तरह कि आप ये कुरान पाक मैंने पढ़ा है आप बख्श दें, तो आप कहते हैं ये मैंने आपकी मिल्क किया है। लेकिन अगर आप ख़ुद से कुछ पढ़ के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब आप पेश कर रहे हैं तो आप यूज़ करेंगे ये वर्ड अल्लाह ताला से कि या अल्लाह पाक मेरी तरफ़ से ये कुरान पाक का हदिया या ये दुरूद शरीफ का हदिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दीजिए। और फिर आप कहेंगे, मतलब मैं इस तरह से कहती हूँ, आप भी चाहें तो आप भी इस तरह से कह लें कि या अल्लाह पाक उनके तवस्सुत से, तवस्सुत का मतलब होता है उनके थ्रू या उनके ज़रिए से, उनके तुफ़ैल, यानी कि थ्रू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप कहते हैं कि उसके बाद के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से इसका सवाब पंचतन पाक की खिदमत में पेश कर दीजिए मेरी जानिब से, अहले बैत तहार की खिदमत में पेश कर दीजिए। और फिर आप अंबिया कराम का ज़िक्र करते हैं, अंबिया कराम को इस वसीले से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से ये एहसाले सवाब पेश कर दीजिए, हदिया पेश कर दीजिए, ज़्यादा बेहतर है। और फिर आप सहाबा कराम का ज़िक्र करते हैं। उसके बाद आपने ताबईन, तबा ताबईन और फिर औलिया कराम का, मतलब आपने इसी तरह से ऑर्डर में नाम लेना है। और फिर आपने जब औलिया कराम की बात करेंगे, इसका सवाब औलिया कराम को पेश फरमा दीजिए खुसूसन। और यहाँ पर आपने नाम लेना है हुज़ूर गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का। उसके बाद आप कहेंगे कि उनके वसीले से, उनके तुफ़ैल, इसका सवाब तमाम उम्मत को बख्श दीजिए।
امت کو بخش دیجیے، اس میں یعنی کہ سارے مسلمان بھی آ جائیں گے، یہ جن امت کے لوگ آ جائیں گے، تمام مخلوق کا پھر آپ ذکر کیجیے کہ اس کا ثواب تمام مخلوق کو بخش دیجیے۔ یہاں پر آپ بخش یوز کر سکتے ہیں۔ آپ اس کے اندر مخلوق میں مخلوق خدا جتنی بھی ہے، اس میں جنات بھی ہیں، جتنی بھی مخلوق ہیں، جتنے جاندار بھی ہیں، وہ سب کے سب اس میں شامل ہوتی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد آپ جو ہیں تمام حوالوں پیش کرتے کرتے آپ کے دل میں اگر کوئی دعا ہے تو یہاں پر آپ پھر دعا مانگ سکتے ہیں یا مانگ سکتی ہیں۔ تو اس طریقے سے میں کرتی ہوں احصال ثواب۔ مطلب کسی کو اگر آپ کے خاندان میں کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کسی کی بھی مطلب جاننے والے کی، اور اگر آپ کو اس کو سپوز کریں آپ کو قرآن پاک بخشنا ہے اس انسان کو، تو آپ ڈائریکٹ نام نہیں لیں گے کہ یا اللہ پاک یہ قرآن پاک ہے، یہ آپ فلاں یا جو بھی ہے ان کا نام ان کو بخش دیجیے۔ نہیں، سب سے پہلے آپ نے ذکر کرنا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، ان کو ہدیہ پیش کرنا ہے آپ نے اللہ تعالیٰ کے تھرو۔ ان کے بعد ان کی فیملی کو، پیغمبروں کو، جتنے بھی ہیں انبیاء کرام جتنے ہیں، صحابہ کرام جو ہیں، پھر تابعین، تبا تابعین، اولیاء کرام، اس کے بعد تمام مسلمانوں کو، امت کو، جتنے بھی جاندار، جتنی بھی مخلوقات ہیں ان سب کو۔ اور اب آپ نے اس خاص انسان کا نام لینا ہے جن کے لیے آپ نے یہ سب ثواب کی نیت سے آپ نے یہ پڑھا ہے، سال ثواب، یہ قرآن پاک ہو، کلمہ ہو، یا جو بھی ذکر اذکار آپ نے ان کو بخشنا ہے، یہاں پر اب آپ نے ان کا نام لینا ہے۔ اور پھر اپنی دعا جو ہے، جو بھی آپ مانگنا چاہتے ہیں یا مانگنا چاہتی ہیں، وہ آپ مانگ سکتے ہیں یہاں پر۔ تو میرا یہ طریقہ کار ہے، اگر آپ کا کوئی ڈفرینٹ طریقہ کار ہے یا آپ اس سے ایگری نہیں کرتے ہیں تو اٹس ٹوٹلی اپ ٹو یو، لیکن جو پراپر طریقہ ہوتا ہے اس میں یہی ہوتا ہے کہ پروٹوکول نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کا اتنا زیادہ ہے، اتنا اسپیشل ہے کہ ہر چیز ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے، ان کے وسیلے سے، ان کے طفیل، ان کے تھرو سب کو آگے سے پہنچاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں۔ اور نیچرلی جب بھی آپ کریں گے، یہ سب کو تو آلریڈی معلوم ہے، لیکن پھر بھی میں ویسے ہی رپیٹ کر رہی ہوں کہ اول آخر ہمیشہ سے درود ابراہیمی 3 ٹائمز پڑھنا ہوتا ہے، یا 7 ٹائمز بھی پڑھ سکتے ہیں لوگ، 11 ٹائمز بھی پڑھ لیتے ہیں طاقت میں۔ اور امپورٹنٹ بات دوبارہ سے میں رپیٹ کر دوں کہ اگر آپ درود شریف کا ہدیہ پیش کرنا چاہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، وہ بھی آپ اسی طریقے سے پیش کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ واٹس ایپ میں ہمارے ساتھ قافلہ درود پاک میں اپنا درود پاک ایڈ کر رہے ہیں تو پلیز آپ مت کیجیے گا وہاں پر خود سے ہدیہ، کیونکہ ہمارے ٹیم ممبر الحمدللہ ایوری ویک خود مسجد نبوی شریف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ وہاں پرسنلی جاتے ہیں، اور ہم سب کی جانب سے جو ورد کیا ہوتا ہے، نہ صرف درود پاک بلکہ جو ذکر کی محفل جو ہوتی ہے ڈیلی بیسس پر، اس میں بھی جو ورد کیے گئے ہوتے ہیں پوری دنیا سے اکٹھے ہوتے ہیں، اور وہاں جا کے وہ پرسنلی ماشاءاللہ ہم سب کے بہاف پہ وہ یہ ہدیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ادباً، احتراماً، عقیدتاً پیش کرتے ہیں۔ آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ میں سے اگر کسی کو نہیں معلوم تھا تو اس کے لیے ہیلپ فل تھا۔ اس میں کوئی اگر کمی بیشی رہ گئی ہے تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے، اور آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ درود پاک ورد کرتے کرواتے جائیں، لکھتے لکھاتے جائیں، 1 کروڑ کی نیت کرتے کرواتے جائیں، اور دعا میں سب لوگ ایک دوسرے کو یاد رکھیں، پوری امت کو یاد رکھیں، پوری مخلوق کو یاد رکھیے۔ میرے لیے بھی دعا کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔